अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद आप सब ठीक ठाक होंगे। हम भी बिल्कुल ठीक हैं। सर्दी बहुत ज़्यादा हो रही है और लाहौर में तो इतना भी फॉगी या स्मॉगी वेदर है, धूप का कोई निशान नहीं है। अपने परिंदों के पॉट्स देख रही थी, बिल्कुल ड्राई पड़े हुए थे, और साथ साथ ये छोटे छोटे पॉट्स भी देख रही हूँ टेरेस पे कि ये क्या सरप्राइज़ है। मेरे हस्बैंड लेके आए हैं न्यू प्लांट्स, और साथ साथ जो प्लांट्स मैं लेके आई थी उनको भी मैंने अपनी हस्बैंड की हेल्प से पॉट्स में लगा दिया था। एक ये बड़े पत्तों वाला मनी प्लांट था, एंड ये कैक्टस था, और एक स्मॉल कैक्टस था। तो जो पॉट मेरे पास फ्री थे पॉट्स उसमें लगा दिए थे, और इसके लिहाज से तो बहुत बड़ा ये पॉट है। कैक्टस जैक आई थिंक इसको कहते हैं। इसका कुछ करेंगे जुगाड़, फ़िलहाल तो मैंने लगा दिया था कि ख़राब ना हो जाए। और पॉट्स होने वाले हैं पेंट, इंशाल्लाह ये स्मोगी एंड फॉगी वेदर चला जाएगा तो फिर इनको हम पेंट करेंगे। एक और चीज़ देख के मुझे बहुत खुशी हुई कि माशाल्लाह माशाल्लाह मेरे एलोवेरा में जो फ्लावर निकल रहे थे वो एक नहीं तीन तीन जगह निकल रहे थे। माशाल्लाह बहुत अच्छा लग रहा था मुझे, और सिर्फ इसी पॉट में नहीं, 7 दूसरे पॉट्स में भी ये फ्लावर्स आ रहे हैं। तो जब आपके प्लांट्स ग्रो करते हैं तो ऐसे लगता है जैसे आपकी मेहनत रंग ला रही है, जितने आप इनकी केयर करते हैं और आपको उसका रिज़ल्ट मिल रहा है। तो बहुत मुझे एक क्यूरियोसिटी हो रही है कि मैं ये फ्लावर देखूं होते कैसे हैं। साथ में ये छोटे छोटे पॉट्स लाए थे, हस्बैंड कह रहे थे टमाटर की पनीरी है ये। आई थिंक बहुत ही ग्रोइंग एज में जब होता है टमाटर, ग्रोइंग नहीं मतलब जब ग्रो करने से पहले का उसका स्टेज होता है उसको पनीरी कहते हैं। तो इनको भी अब अरेंज करके रखती हूँ। साथ साथ मैंने अपने प्लांट्स भी लगा दिए थे, बट इस मनी प्लांट के लिए बहुत ही ज़्यादा मुझे दिल खफा हो रहा था। मुझे लग रहा था ये फिनिश हो गया है। चलें देखते हैं। वेंटिलेटर सामने बिल्कुल छोटे पॉट्स मैंने एडजस्ट कर दिए थे, और फिर जाना था मुझे ग्रॉसरी के लिए। ग्रॉसरी भी ज़रूरी थी करनी, क्योंकि लास्ट मंथ नहीं की थी, पेशावर का विज़िट करना था तो इसलिए रहने दिया था। ग्रॉसरी बिल्कुल बेसिक ही है, जो हर किचन की नीड होती है। और दूसरा ये कि स्टोर पे मैंने कोई भी वीडियो शूट नहीं की थी। हस्बैंड बहुत ज़्यादा इरिटेट होते हैं, बहुत ज़्यादा नाराज़ बल्कि हो जाते हैं कि प्लीज़ मेरे साथ कैमरा ऑन मत किया करो, बाद में जो करना है करती रहना। सो मैंने स्टोर पे कोई भी वीडियो शूट नहीं की। घर आके फिर मैंने आराम से सारी वीडियो शूट की है और आपसे भी शेयर करती हूँ। ये ग्रॉसरी बेसिक ग्रॉसरी है, जो हर किचन की नीड होती है। बट मेरा ये है कि मैं ओवर स्टॉक नहीं करती चीज़ें, नॉर्मल चीज़ें लेके आती हूँ जो आराम से एक मंथ चल जाती हैं। इस तरह की मुझे पोनी स्केचर्स अगर अच्छी प्राइस में मिले तो मैं ज़रूर ले लेती हूँ। 100 में ये थी तो मैंने ले ली बच्चों के स्कूल कॉलेज के लिए। और इसके साथ साथ चिली सोया एंड विनेगर मैं शंग्रीला का ही लेती हूँ। केचप भी मैं उसी का लेती हूँ, क्योंकि इसकी क्वालिटी मुझे बहुत अच्छी लगती है और प्राइस भी रीज़नेबल होती है। कनौर एंड नेशनल का मैंने कभी भी यूज़ नहीं किया, और अब तो बिल्कुल कर भी नहीं सकते उनका यूज़। सो ये तीनों बॉटल्स मैं शंग्रीला की ही लेती हूँ। 5 kg शुगर हो जाती है हमें, एक मंथ ये इनफ होती है, इससे ज़्यादा मैं नहीं लेती। इसके अलावा वही दालें वगैरह लेती हूँ जो कि पूरा मंथ चल जाए। अच्छा, सेल्स भी महद ने बीच में अपने रखे हुए हैं, 150 के 4 सेल। बड़ी सरप्राइज़ हुई हूँ मैं इसके प्राइस देख के, सेल भी इतने एक्सपेंसिव हो गए हैं। सुकराल ले ली थी, स्टीविया लेते हैं हस्बैंड बट बहुत एक्सपेंसिव होगी ये स्टीविया। सुकराल ले ली थी क्योंकि शुगर वो यूज़ नहीं करते। मूंग की दाल 1/2 kg, दालें उसी लिहाज से लेते हैं जिस लिहाज से खाई जाती हैं। रेड मसूर, ब्लैक मसूर, माश एंड चने की दाल हमारी ज़्यादा खाई जाती है। इसी तरह ब्लैक चना एंड वाइट चना, तो मूंग की दाल कम खाई जाती है। पिसा व नमक, माश इस दफ़ा ज़्यादा लिया, हालांकि ये भी 1/2 kg में लेती हूँ। और वेजीज़ में अदरक, लहसुन एंड सिर्फ अनियन लिया था। फूल मखाना ले लिया था, हालांकि स्टोर का फूल मखाना हम लोग नहीं लेते, नट्स वगैरह स्टोर से नहीं लेते हम लोग, कुछ टेस्ट में इशू इनके आता है। तो साथ साथ पिछले काउंटर पे रखती जा रही हूँ ताकि यहाँ से चीज़ें हटती जाएं। और चने की दाल है, एंड 1 kg ये भी ली है, शामी वगैरह के लिए इस्तेमाल होती है। अच्छा, मैक्स एंड विम मैंने बिल्कुल छोड़ दिए हैं। विम पाउडर लिया है तो सूफ़ी का, एंड सोप भी लिए हैं तो वेवी के। मैक्स एंड विम के जो प्रोडक्ट हैं अब उनका कंप्लीट बायकॉट ही चलेगा मेरी तरफ से। एक और बहुत प्यारी चीज़ मैंने ली है, स्नेक प्लांट। इसका मैं आपको एंड पे बताऊंगी कि क्यों ज़रूरी है आजकल। तो ये मुझे बहुत अच्छा और रीज़नेबल प्राइस में मिला है। एक गुजरते हुए ओपन शॉप से ही ले लिया था ये। जितने पाकिस्तानी सोप थे वो ले लिए थे, केयर है, निसा है एंड क्लासिक है सूफ़ी वालों का। तो मैं तो उस चीज़ को अभी भी मद्देनज़र रखती हूँ कि हमें बाइकआउट करते रहना चाहिए। सो मैं चीज़ें बहुत चेक करके इस दफ़ा भी ली हैं।
کچن کے لیے لیا ہے نمبر 1 ڈٹرجنٹ، بونس میں نے چھوڑ دیا ہے، بونس بھی نہیں ہے ہمارا، اور بریو میں نے اس دفعہ لیا ہے، اس پہ بڑی اچھی آفر لگی ہوئی تھی اور 2 kg مجھے مل گیا تھا 850 کا آئی تھنک، تو بہت بیسٹ ہے آٹومیٹک مشین کے لیے، یہ 2 kg لے لیا تھا۔ اس کے علاوہ وہ مسالے وغیرہ لیے ہیں جو بہت زیادہ جن کی ضرورت تھی مجھے، گرم مسالے میں ہر دفعہ نہیں لیتی، تو صابن دھنیا لے لیا تھا، زیرہ لے لیا تھا، اینڈ بلیک پیپر تھی، ان کو انشاءاللہ خود ہی میں گرائنڈ کر لوں گی اور باریک پسا ہوا پاؤڈر بن جائے گا۔ رحیم سٹور کی ہم نے ریڈ مرچی لی ہے، فریسکو کی نہیں لی اس دفعہ، ہر دفعہ میں فریسکو کی ہی لیتی ہوں، سو اس دفعہ سوچا ٹرائی کریں دوسری ریڈ مرچی کو۔ ٹپال دانے دار لے لی تھی 1 kg، یہ بھی انف ہے 1 month کے لیے۔ اچھا حبیب آئل، تمام آئلس پہ بہت اچھی پروموشن لگی ہوئی تھی، تو حبیب آئل لیا۔ ٹرکش شیمپو ڈالان کا ڈی آلیو بہت اچھا جا رہا ہے یہ، اینڈ اگین سفید چنا، اچھا اس میں لوبیا مسنگ ہے، رائس مسنگ ہے۔ انین لے لیے تھے، بہت ایکسپینسو ہو رہے ہیں یار، انین 170 180 پر kg جا رہے ہیں، اب فری ہیں، یہ ہو کیا رہا ہے ہمارے کنٹری میں۔ شفق کا بناسپتی لیا ہے، ڈالڈا کا بالکل چھوڑ دیا ہے، میزان ہے، شفق ہے، اور اس طرح اور اپنی پاکستانی برانڈز جو ہیں بیسٹ ہیں۔ نور پور کا انسالٹیڈ بٹر لے لیا تھا، بچے کھانا پسند کرتے ہیں مارننگ میں۔ اگین شنگریلا کا کیچپ 1 kg، اور میٹھا سوڈا تو بہت لازمی ہے میرے لیے، تمام کلیننگ میں میرے استعمال ہوتا ہے، اور زیرہ بھی بہت مہنگا ہو گیا یار، 200 گرام 700 کا، 10 لیٹرز۔ حبیب کا آئل لے لیا تھا، بڑی اچھی پروموشن تھی اس پہ بھی، اینڈ ینگس کا مایو، یہ تو آل ٹائم ہمارا فیوریٹ ہے۔ یہ تھی ساری میری گروسری، اینڈ شاپرز گاربیج کے لیے میں یہی لیتی ہوں، بلیک اینڈ یلو نہیں لیتی کیونکہ وہ بہت لائٹ ہوتے ہیں اور اوپر سے ان کا ناٹ بنتا نہیں ہے، سو یہ تھی ساری میری گروسری۔ اچھا پینٹری کے لیے میں نیو بوٹلز لینا چاہ رہی ہوں، ایسی سلم سی کہ آرام سے میری پینٹری میں ایڈجسٹ ہو جائیں اور اسپیس بھی زیادہ نہ لیں، تو فی الحال مجھے 1 kg والا سائز ملا ہے اور 1/2 kg کی صرف ایک بوٹل ملی ہے، تو آرڈر تو میں نے دیا ہے، دیکھیں انشاءاللہ مجھے کمپلیٹلی جب مل جاتی ہیں تو پھر میں اپنی پینٹری آرگنائز کر کے دکھاؤں گی۔ فی الحال مجھے صرف 1 kg اینڈ 1/2 والی ملی ہے ایک بوٹل۔ تو اسنیک پلانٹ کے بارے میں آپ کو میں بتا رہی تھی، یہ ایئر پیوریفائر کے نام سے جانا جاتا ہے، رومز میں لازمی اس کو رکھیں، جیسے کہ لاہور کا ویدر ہو چکا ہے، بہت ہی اسموگ اینڈ فاگ کے ایشوز ہیں یہاں پہ، تو لازمی اس کو اپنے رومز میں رکھیں، یہ ایئر پیوریفائر کرتا ہے، آپ کے ایٹماسفیئر کو کلین کرنے میں ہیلپ کرتا ہے، تو بہت ہی بیسٹ پلانٹ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پلانٹس کو پانی دینے کے لیے مجھے بہت عرصے کے بعد یہ بوٹل مل گئی ہے، اس کو وہیں پہ میں چیک کروا رہی تھی، اس لیے تھوڑا سا آگے اس کے ڈسٹ لگی ہوئی تھی کہ لیکیج وغیرہ نہ ہو اس میں، اور برتن نہ لوں ایسا ہو نہیں سکتا، برتن نہیں لیے لیکن لنچ باکسز بچوں کے بہت اچھے مجھے مل گئے تھے، ان کی کافی ٹائم سے مجھے تلاش تھی، لیکن اچھی ریزنیبل پرائز میں مل نہیں رہے تھے، اچھے جو سٹورز ہیں ان میں تو بہت زیادہ ایکسپینسو ہیں یہ، تو یہ بہت مجھے ریزنیبل مل گئے تھے گروسری کے دوران ہی، سو میں نے یہ لے لیے تھے۔ تینوں بچے جو اسکول گوئنگ ہیں ان کے لیے لیے تھے کیونکہ مارچ آنے والا ہے، نیو کلاسز نیو سیشن سٹارٹ ہونے والا ہے، تو بچوں کو لازمی نیو بوٹلز اینڈ باکسز چاہیے ہوتے ہیں، چاہے کچھ چاہیے نہ چاہیے، تو اسٹیل والے کافی ٹائم سے میری نظر میں تھے، لیکن پرائز کی وجہ سے ہمیشہ میں چھوڑ دیتی تھی کیونکہ پرائز بہت زیادہ ہائی ہوتی تھی ان کی، سو پلاسٹک سپون ہے اس کے ساتھ، اینڈ یہ جو سیکشنز بنے ہوئے ہیں اچھے براڈ ہیں، اوور آل مجھے بہت اچھا لگا ہے یہ، ان کے جو لڈز ہیں وہ بھی اچھی مضبوط پلاسٹک ہے۔ تو پینٹری کے اچھے باٹلز میں آپ کو دوبارہ سے دکھانا چاہوں گی، 1 kg یہ سائز ہے، ووڈ کا اس کا یہ کیپ ہے اور ایئر ٹائٹ بالکل، تو مجھے ایسا ہی سائز چاہیے تھا اور ایسی ہی سلم باٹلز چاہیے اپنی پینٹری کے لیے، تاکہ جن کی میری طرح کم کیبنٹس ہیں تو اس میں اچھی طرح اسپیس بن جائے، تو انشاءاللہ جب یہ میرا آرڈر کمپلیٹ ہو کے آتا ہے تو پھر پینٹری آرگنائز کریں گے اور آپ کے ساتھ بھی شیئر کریں گے۔ تی ہوں آپ سے اجازت، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔